बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, मुआशी बहरान और सियासी बहरान के बाद अब पेशी खिदमत है आइनी बहरान। अब ये आइनी बहरान मुल्क को किस तरफ लेकर जाएगा, इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे और इस पर भी बात करेंगे कि पीटीआई आजकल वही कुछ कर रही है जो किसी ज़माने में एमक्यूएम किया करती थी। और उसके अलावा एमक्यूएम को जो जिन कॉन्सिक्वेंसेस का सामना करना पड़ा था, और अब पीटीआई भी उसी राह पर गामजन है। अब देखते हैं कि क्या होता है। इसके अलावा जमान पार्क से 50 करोड़ रुपए की चोरी का मामला है। अब ये सिर्फ जमान पार्क का नहीं है, इससे पहले 25 करोड़ रुपए एक और ऐसी जगह से चोरी हुए थे जहां कहते हैं कि जो है वो परिंदा पर नहीं मार सकता। तो बहरहाल जी, वहां से भी 25 करोड़ चोरी हुए थे। इसके अलावा एक पंजाबी की कहावत है, जिन्ना लुच्चा उन्ना उच्चा। तो बहरहाल मैं अब उसकी तफसील में नहीं जाना चाहता, तो मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि जी जो है वो एक होते हैं कच्चे के डाकू, एक होते हैं पक्के के डाकू। तो कच्चे और पक्के के डाकुओं में क्या फर्क है, हम आज इन तमाम उमूर पर बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो है वो पाकिस्तान में इमरान खान ने एक जो है वो यूं समझ लें कि किसी हद तक मुआशी बहरान को जन्म दिया। अब वो जो मुआशी बहरान था वो इस तरह पैदा हुआ कि इमरान हुकूमत को पे दर पे 4 वज़राए खजाना तब्दील करने पड़े, एफबीआर के चेयरमैन तब्दील करना पड़े, और हालात दिन ब दिन इतने खराब हो गए कि मजबूरन जो है वो एक तहरीक अदम एतमाद आई और इमरान हुकूमत चलती बनी। लेकिन जाते जाते कहते हैं ना कि अगर हम नहीं तो फिर कोई नहीं, या जिस तरह मौलाना फजल रहमान कहा करते थे, खिजा जाए बहार आए ना आए। तो बहरहाल खिजा तो गई, अब बाहर आए ना आए अब वो एक बहुत अलग किस्सा है। लेकिन इस वक्त गरीब किधर जाए, ये एक बहुत बड़ा मामला है। लेकिन ये जहां तक मामला चल रहे हैं, जिस तरह आप देख रहे हैं कि आटे के पीछे लोगों की इज्जत नफ्स के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। रोज एक ना एक जान जाती है, किसी ना किसी की टांग, किसी का बाजू टूटता है। लेकिन हुकूमत के पास ऐसा कोई मैकेनिज्म नहीं है, ऐसा कोई सिस्टम नहीं है कि जितने भी गुरबा हैं या जो भी इनकी जो है वो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में लोग हैं, उनको उनके घर तक बाइज्जत तरीके से वो आटा पहुंचा सके, शर्म की बात है। तो बहरहाल इस वक्त जो है वो जिस तरह मैंने कहा कि आईनी और सियासी अपना मुआशी बहरान के बाद अब पेशी खिदमत है आईनी बहरान। अब आईनी बहरान इस तरह पैदा हुआ कि जो है वो जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी और जस्टिस मुनीब अख्तर की अदालत में एक केस आया, और वो था सीसीपीओ लाहौर के अपना डोगर साहब के गुलाम महमूद डोगर के तबादले का। और वो केस तब्दील हो गया जी इलेक्शन केस में, और इलेक्शन केस में तब्दील होकर वो चला गया सुओ मोटो में। सुओ मोटो के बाद बन गई एक लार्जर बेंच फिर टूट गई, फिर दूसरी बनी, और फिर जो एक चूचू का मुरब्बा बन गया। अब उस चूचू के मुरब्बे के तहत जो है वो 30 तारीख को पंजाब असेंबली की जो है वो तारीख दी गई थी, पंजाब असेंबली के इंतखाबात के लिए तारीख दी गई थी। लेकिन इस दौरान जो अहम तरीन इश्यूज थे, जो अहम तरीन सवालात थे, वो अपनी जगह पर मौजूद थे। वो सवालात ये थे कि जो अतर मिन्नल्लाह साहब, जस्टिस अतर मिन्नल्लाह साहब ने उठाए थे कि पंजाब असेंबली तहलील हुई क्यों। पहले तो इस चीज को देखा जाना चाहिए ना कि क्या फर्द वाहिद की मर्जी इतनी मोतबर है कि अवाम के वोट के तकद्दुस की कोई अहमियत नहीं है। यानी अवाम के वोट को जिस तरीके से बेतौकीर किया गया, जिस तरीके से बेदर्दी से रौंद डाला गया, जिस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन को देख गिरा मारा गया, क्या उसकी कोई अहमियत नहीं है। बहरहाल इस चीज को कंसिडर नहीं किया गया, और नतीजा ये निकला कि जो है वो 2 जज साहबान अलग हो गए, और उनके जो नोट्स थे जो डिसीजन थे अपने आप में। तो इस बार जो है वो गुज़िश्ता रोज इसी केस की फिर समाअत हुई, जिसमें आपको पता है कि चीफ जस्टिस की तरफ से ऑडियो वीडियो लीक्स का जो मामला भी आया, उस पर कहा जी हमें इसकी कोई परवाह नहीं है, हम इस चीज को नहीं मानते। भाई नहीं मानते तो फ्रांसिक करवा लो, इशू को तो रिजॉल्व करना ही है ना। आप तो नहीं करवाना चाहेंगे, यकीनन नहीं करवाएंगे।
چلو وہ آپ کا ذاتی ایشو ہے. بہرحال ہم آتے ہیں الیکشن کے حوالے سے کہ الیکشن کے معاملے پر جو ہے گزشتہ روز سماعت ہوئی. اس سماعت میں جو ہے وہ جسٹس اپنا وہ جو سی سی پی لاہور سابقہ سی سی پی لاہور غلام محمود ڈوگر تھے وہ پیش ہوئے اور انہوں نے ہاتھ جوڑ کے کہا کہ اللہ دا واسطہ مینوں میری اپیل واپس کر دیو. مینوں پتہ نہیں سی گا کہ میری جڑی اپیل ہے وہ انی امپورٹنٹ ہے کہ ملک دے 2 صوبیاں دے انتخابات آ کے اڑ گئے. تو اس نے میرا سیدھا کہا جی مجھے میری اپیل واپس کر دیں, میں نے توبہ کی. اب اس کی اپیل کے فوراً بعد یقیناً 4 بجے پھر ظاہر ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ پارلیمان کا مشترکہ اجلاس ہوا اور اسی دوران الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ ایک اپلیکیشن داغ دی, یعنی وہ ایک لیٹر داغ دیا جس میں کہا گیا کہ جی جو پنجاب کے الیکشن ہے وہ 30 اپریل کو نہیں 30 مارچ کو نہیں ہو سکتے, اپریل میں نہیں ہو سکتے 30 اپریل کو, اب یہ اب اکتوبر میں ہوں گے اور اکتوبر کی 3 تاریخ تک آپ انتظار کریں. تو بہرحال اس سچویشن میں جو الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیوں کیا؟ الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ الیکشن ایکٹ کی دفعہ اپنا 57 کی 1 اور 58 کو مد نظر رکھتے ہوئے اور سپریم کورٹ کے جو لارجر بینچ جو پتہ نہیں 4/3 تھا یا 3/2 تھا, تو بہرحال اس کے ایک ڈیسیجن کی پیرا نمبر جو 14 تھی اس میں دیا گیا تھا کہ اگر 90 دن میں انتخابات نہیں ہو سکتے تو پھر نیئرسٹ کوئی بھی ڈیٹ دے دیں. اب نیئرسٹ تو پھر نیئرسٹ ہے اور ظاہر ہے کہ ایک آپشن سپریم کورٹ نے کھلا چھوڑا اور وہ اب اس کا معاملہ ہوگا. اب جس بات کا میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ بہت بڑا ہو سکتا ہے اور وہ بڑا وہ یہ ہو سکتا ہے کیونکہ ڈوگر صاحب اپنی پٹیشن واپس لے چکے ہیں. اگر پی ٹی آئی پٹیشن واپس کرتی ہے یا پھر سو موٹو پر جو ہے وہ سپریم کورٹ دوبارہ سے سماعت کرتی ہے تو پھر اس نتیجے میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سارے کرائسس سے نمٹنے کے لیے اس چیز کو دیکھا جائے کہ دونوں صوبائی اسمبلیوں کی تحلیل اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی, کیونکہ 2 مرتبہ پہلے بھی ایسا ہی ہو چکا ہے. پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں تحلیل ہوئی تھیں اور پھر ان کو بحال کر دیا گیا تھا. اور اس وقت جو ہے انتہائی اہم ذرائع کا کہنا ہے کہ اس بار اس بحران سے نمٹنے کا یہی ایک سادہ سا حل ہے. اگر یہ حل یوں نہ نکلا تو پھر جو آڈیو اور ویڈیو لیکس کی بھرمار ہوگی, پھر نہ کسی کی عزت بچے گی, نہ پھر کسی کا گھر بچے گا, نہ کسی کی شہرت بچے گی, نہ کسی کا نام بچے گا, پھر رہے گا نام اللہ کا. تو بہرحال یہ سچویشن یوں بننے جا رہی ہے. اس کے علاوہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ جی جو پی ٹی آئی ہے وہ ایم کیو ایم کے جو ہے وہ ان راستوں پر چل پڑی ہے جن کے کانسیکوینسز ایم کیو ایم نے بہت بری طرح سے برداشت کیے تھے. وہ یہ ہے کہ ضلع شاہ کے حوالے سے اقوام متحدہ کے انسانی تشدد اور جو انسانی توہین اور تضحیک کے حوالے سے ایک سیل بنا ہوا ہے, اس کے جو انچارج ہیں مسٹر ایڈورڈ ہیں, ان کو ایک تفصیلی یعنی 2 صفحوں کی ایک اپلیکیشن بھیجی ہے. اس کے ساتھ ضلع شاہ کی جو تشدد زدہ اور یہ تصویریں بھیجی ہیں اور اس کے علاوہ پوسٹ مارٹم رپورٹ بھیجی ہے, اور جس میں یہ ثابت کرنے کی کوشش کی گئی کہ پاکستان ایک سیف ریاست نہیں ہے. پاکستان is not a safe country, یعنی پولیٹیکل ورکرز کے لیے پاکستان سیف کنٹری نہیں ہے, لیویبل نہیں ہے. تو اس میں جو چیزیں کہی گئی ہیں لیٹر آپ کے سامنے ہے, ایک ایک چیز میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ناظرین یہی وہ معاملہ ہے جو ایم کیو ایم کی طرف سے کیا جاتا تھا, تھوڑی سی بات پہ, یہاں تک کہ انہوں نے انڈیا کو جو ہے وہ لیٹر لکھے تھے کہ آپ آ جاؤ, اور اقوام متحدہ کو خطوط لکھے تھے کہ ہمیں جو ہے وہ الگ جو ہے صوبہ چاہیے, اور انڈیا سے کہا کہ ہم جو ہے وہ رول گئے ہیں, ہماری مدد کی جائے. یہ سارے لیٹرز آج بھی ریکارڈ کا حصہ ہیں. اقوام متحدہ کو جو لیٹر لکھے گئے تھے اس میں پاکستان کی سلامتی کو داؤ پر لگا دیا گیا تھا, جس طرح آج پی ٹی آئی نے جو ہے وہ ضلع شاہ اللہ ان کی مغفرت فرمائے, ان کو آڑ بنا کر اس کی ڈیڈ باڈی پر ابھی تک پی ٹی آئی سیاست کر رہی ہے. اس کی ڈیڈ باڈی پر پاکستان کی سلامتی کو خطرے میں ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے. اس کے علاوہ ناظرین جس طرح میں نے کہا کہ ایک معاملہ تھا 50 کروڑ کا, اب یہ 50 کروڑ چوری ہوئے ہیں زمان پارک سے. اب زمان پارک سے جہاں جو ہے وہ سیکیورٹی کے 3-4 لیئرز موجود ہیں, اسی کے بیچ میں سے اگر 50 کروڑ چوری ہو جائیں تو پھر یہ معجزہ ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ جو 50 کروڑ ہیں یہ پنکی پیرنی کے جنات اٹھا کر لے گئے.
क्योंकि जिन्नात को भी कभी कभी शॉपिंग करनी होती है, कुछ चीजें लेनी होती हैं, कोई उड़न तश्तीरियां लेनी होती हैं, तो मुझे तो ऐसा लगता है आगे फिर तहकीकात, अब इसकी FIR हो, तहकीकात हो तो पता चले कहाँ गए। नाज़रीन, इसी तरह के जो है वो एक MQM का जब अपना उरूज था और 90 के ऊपर कोई परिंदा पर नहीं मार सकता था, तो उस वक्त 25 करोड़ रुपए से भरा एक ब्रीफ केस चोरी हो गया था और सबकी आंखों के सामने चोरी हुआ था। उस वक्त एक वजीर दाखिला थे, वो एक गाड़ी में रख के आए थे और वो ब्रीफ केस गाड़ी में था और उनकी जोजा मोहतरमा भी गाड़ी में थी और वो खुद अंदर मेरे ख्याल में खुर्शीद बेगम मेमोरियल हाल गए और वहां पे कोई मीटिंग शीटिंग थी। तो इतने में एक बंदा आया, उसने कहा जी साहब जी कह रहे हैं कि जो लाल बैग यहाँ पे रखा हुआ है वो हमें दे दे। तो उन्होंने देखा ये तो वाकई में बैग भी लाल ही है, तो उन्होंने उठा के दे दिया। उन्होंने कहा कि ज़ाहिर है पक्की निशानी दे रहा है और साहब जी की निशानी दे रहा है। और वो बंदा वो ब्रीफ केस लेकर लाल जो बैग था, लाल बैग ये वाला नहीं, छोटा वाला लाल बैग नहीं, बड़ा वाला लाल बैग, वो लेके जी वो बंदा ये चलता बना। फिर जी क्या हुआ, अब क्या करें, कहाँ शिकायत करें, किसको बोले, क्योंकि 90 आने के लिए, अंदर पहुंचने के लिए 10 सिक्योरिटी चेक पॉइंट से गुजरना पड़ता था। हर चेक पोस्ट पर आपको तलाशी देनी पड़ती थी, लेनी, और आते हुए भी जाते हुए भी। तो बहरहाल ऐसा हो चुका, अब देखते हैं आगे क्या होता है। इसके अलावा नाज़रीन, जिस तरह मैंने आपको बोला कि डाकू कच्चे के भी होते हैं, पक्के के भी होते हैं, तो पक्के के डाकू जितने बड़े डाकू होते हैं उनको उतने ही तमगा इम्तियाज मिलते हैं हुकूमत की तरफ से। जिस तरह आज जो है वो गुज़िश्ता रोज गवर्नर सिंध कामरान टिस्सोरी को अवार्ड मिला। अब मेरी समझ में ये नहीं आता कि उसने पाकिस्तान की कौन सी बड़ी खिदमत कर दी थी और कौन सा अपना लहू बहा दिया था, कहाँ अपना पूरा खानदान कटवा दिया था, कुर्बान करवा दिया था, और कौन सी किस शोबे में उसने इतनी खिदमत अंजाम दी थी कि सदर मुमलकत को मजबूर होकर उन्हें तमगा इम्तियाज देना पड़ा। तो मैंने कहा डाकू पक्के का होता है तो उन्हें तमगा इम्तियाज मिलता है, कच्चे का होता है तो उसको मकामी वडेरा उसका इनाम ही लेकर खा जाता है। तो बहरहाल नाज़रीन, कहने की बात यह है कि डाकुओं ने भी जो है वो इस बार 23 मार्च को योम पाकिस्तान मनाया और बेहतरीन तरीके से मनाया, शानदार तरीके से। पहले आप ये वीडियो देख लें, फिर मैं आपको बताता हूँ कि ये कहाँ की है। सब पाकिस्तानियों, मैं जान मोहम्मद इंडाड़ सुमार शहर शहजादा दश्ती असां 23 मार्च दी रैली कढी असादा पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान असादी पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। नाज़रीन, ये वीडियो रौंती की है। रौंती जो है वो डिस्ट्रिक्ट कश्मोर की हुदूद में आता है। सिंध के 3 अजला कश्मोर, घोटकी और शिकारपुर, ये वो अजला हैं जो इस डाकुओं की आमाशगाह बने हुए हैं, क्योंकि इनकी सरपरस्ती जो हुक्मरान जमात के जो वहाँ के मकामी अराकीन पार्लियामेंट हैं या तो वो करते हैं, या तो जो हुक्मरान जमात के मकामी वडेरे हैं वो करते हैं। इसके अलावा कोई कर नहीं सकता। आपको याद होगा एक SP डॉक्टर रिजवान थे शिकारपुर में, और उन्होंने एक रिपोर्ट सबमिट करवाई थी जिसमें इम्तियाज शेख और उनके भाई मकबूल शेख के बड़े बड़े डाकुओं के साथ एफिलिएशन और पता नहीं क्या से क्या उन्होंने प्रूव करने की कोशिश की थी, और उसका नतीजा ये निकला कि वो बेचारा सुबह बदर हो गया और आज तक ऑपरेशन नहीं हुआ और आज तक डाकुओं का वहां पर राज है। और इस वक्त भी जो है वो अपना इन तीनों अजला में 40 से लेकर 50 मगवी मौजूद हैं। ये वो हैं जो खवातीन की आवाज पर या तिजारत के झांसे में या किसी और झांसे में वहां तक पहुंचते हैं और फिर इनको उठा लिया जाता है। नाज़रीन, इस हवाले से 10 मार्च को सिंध काबीना का इंतहाई अहम इजलास हुआ था। सिंध काबीना के उस इजलास में इस चीज का पर गौर किया गया कि कच्चे में ऑपरेशन कैसे किया जाए। वहां पर पुलिस की तरफ से जो आउटपुट आया वो ये आया कि जी हम नहीं कर सकते, इसलिए कि हमारे पास इस लेवल का असलाह ही नहीं है। तो फिर वहां पर यह तय हुआ कि जो एपेक्स कमेटी के 28वें इजलास में असलाह खरीदने की मंजूरी जो ली गई थी उसके तहत असला खरीदा जाता है। यानी ये असला आर्मी टाइप असला होगा, यानी वो वेपन्स जो आर्मी यूज करती है।
تو اس لیے وزارت محکمہ داخلہ سے کہا گیا کہ وہ جو ہے وہ ایپیکس کمیٹی کے 28ویں اجلاس کے حوالے سے وزارت داخلہ سے NOC حاصل کرے، اور یہاں پر یہ بھی بتایا گیا کہ اس اسلحے کی خرید کے لیے 2.79 بلین روپیز چاہیے۔ ناظرین یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سندھ میں اگر بات کی جائے تو اسلحے کی خریداری، وردیوں کی خریداری، پیٹرول اور آئل کی خریداری، اور جو ہے وہ آپریشن کے دوران کے جو ہے وہ نام پر مطلب اربوں روپے کی کرپشن ہو چکی ہے۔ ہر سال اربوں روپے کی کرپشن ہوتی ہے، یہاں تک کہ گولیوں کی خریداری، ویپنز کی خریداری، تھانوں کی تعمیر اور مرمت، جیلوں کی تعمیر اور مرمت، گاڑی یعنی ایک گاڑی کتنا پیٹرول پی سکتی ہے؟ مطلب اگر ٹینکی پھٹی ہوئی ہو اور پیٹرول بہاتی جائے اور سارا سال بہاتی رہے تو بھی ایک جو ہے وہ DIG کو اتنے پیسے ملتے ہیں کہ اتنی 3 ٹینکیاں بھروا سکتا ہے۔ یعنی سب سے زیادہ جو کرپشن وہاں پر ہے وہ پیٹرول اور آئل میں ہے، کیونکہ پیٹرول کی مد میں ایک آفیسر نے 3 4 گاڑیاں رکھی ہوئی ہیں اور سرکاری پیٹرول دھڑا دھڑ چل رہا ہے۔ اور اسی طرح وردیوں کی خریداری پہ بھی یہی سب کچھ ہوتا رہتا ہے، شوز کی خریداری پر ہوتا ہے، ویپنز کی خریداری پر ہوتا ہے، گولیوں کی خریداری پر ہوتا ہے۔ یعنی کہاں کرپشن نہیں ہے؟ سندھ پولیس جو ہے وہ سراپے کرپشن ہے، اور وزارت داخلہ کا جو قلمدان ہے وہ ہمارے سید سائیں جو ہے وہ مراد علی شاہ صاحب کے پاس ہے، اور وزارت خزانہ کا قلمدان بھی ان کے پاس ہے، اور خود وزیر اعلیٰ ہیں، اور خود وزیر اعلیٰ جو ہے ہو کے اور جو وزیر خزانہ مراد علی شاہ ہیں ان کو حکم دیتے ہیں کہ جی جو ہے وہ جو اپنا وزیر داخلہ مراد علی شاہ ہیں ان کو اتنے پیسے اپروو کر کے دے دو، تو جی وہ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ مراد علی شاہ کو بولتا ہے، اور مراد علی شاہ جو وزارت خزانہ والا ہوتا ہے وہ مراد علی شاہ وزارت داخلہ والے کو دیتا ہے۔ تو اسی طرح جی یہ سارے سلسلے چل رہے ہیں اور اربوں کی کرپشن کے معاملات چل رہے ہیں۔ لیکن بہرحال ڈاکوؤں نے اس بار اپنا یوم پاکستان منایا، یہ بہت اچھی بات ہے۔ اور یہاں پر جو ہے وہ ایک اور چیز جاتے جاتے کہنا چاہتا ہوں کہ حکومت کی طرف سے عمران خان کو گرینڈ ڈائلاگ کی جو ہے وہ پیشکش کی گئی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ اگر عمران خان میں دانش مندی ہے، عقل مندی ہے، تو وہ جو ہے وہ اس چیز کا فائدہ اٹھائیں اور حکومت کے ساتھ ایک گرینڈ ڈائلاگ کریں تاکہ آپ ایک پولیٹیکل دھارا میں آ سکیں۔ اور یہ مشوانی اغوا ہو گیا اور جو ہے وہ میرے فلاں بندے کے گھر پہ چھاپا لگ گیا، یہ رونے والے ٹویٹس اور بس بھائی بس اب زیادہ بات نہیں چیف صاحب، یہ اس طرح والے ٹویٹ اچھے نہیں لگتے۔ اب آپ بات کریں سیدھا گرینڈ ڈائلاگ کی آفر آئی ہے نا، آپ آئیں میدان پہ، کہیں جی ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں، تو اسی میں ہی آپ کے لیے بہتری ہے۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔